वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको बताएं, निगरान हुकूमत ने आवाम पर पेट्रोल बम गिरा दिया है। पेट्रोल फी लीटर 14 रुपए 91 पैसे मजीद महंगा कर दिया गया। पेट्रोल की नई कीमत 305.36 रुपए फी लीटर मुकर्रर कर दी गई, जबकि डीजल की कीमत में फी लीटर 18.44 रुपए इजाफा कर दिया गया है। डीजल अब 311 रुपए 88 पैसे फी लीटर में मिलेगा। नई कीमतों का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के खिलाफ शहरियों का सख्त रद्द-ए-अमल। कहते हैं पहले ही महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा महंगाई का नया तूफान लाएगा। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए आपको भी दिखाते हैं। % जो लोग गरीब आवाम है वो इस वक्त इतना पिस रही है कि उनके पास 2 वक्त खाने के लिए रोटी कोई नहीं है, और इन्होंने पेट्रोल की कीमतें वैसे महंगाई करके इतनी ज़्यादा महंगाई कर दी है, और इतने ज़्यादा हुकूमत अपने अखराजात कम नहीं करती, अपनी आसाइशें कम नहीं करती। जी पेट्रोल बहुत ज़्यादा महंगा हो गया जी। हुकूमत ने पेट्रोल बढ़ा के बहुत ज़्यादा जुल्म किया, महंगाई बहुत ज़्यादा की है। हुकूमत को चाहिए कि पेट्रोल की कीमत घट करने कोई स्टैप वगैरह लवे। पेट्रोल बहुत महंगा, अगे ही पेट्रोल बहुत महंगा हो गया, हुण पेट्रोल फिर गवर्नमेंट नवा पंप करा रही है। बहुत परेशान है, सारी दुनिया परेशान है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के बाद पब्लिक और गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ने भी किराए बढ़ा दिए हैं, जबकि अशिया खुरनोश की कीमतें भी आसमान से बातें करने लगी हैं, जिससे शहरी शदीद परेशान हैं। मजीद बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे मोहम्मद इमरान। जी इमरान। जी बिल्कुल, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया गया है, जिससे शहरी शदीद परेशान दिखाई दे रहे हैं। शहरियों का कहना है कि निगरान हुकूमत भी दूसरी हुकूमतों जैसी है, जिन्होंने आते ही पहले भी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया और अब भी पेट्रोल की कीमतों में इजाफा कर दिया है। पहले भी हम जो है बिलों की वजह से जो है शदीद परेशानी में मुब्तला हैं। अब पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के साथ रोज़मर्रा की जो चीज़ें हैं, खाने पीने की अशिया है, तमाम जो है वो महंगी हो जाएंगी, जिसकी वजह से जो महंगाई का एक और नया तूफान आएगा। इसके साथ साथ अगर बात की जाए ट्रांसपोर्ट की, तो उन्होंने भी जो है वो अपने किराए जो हैं वो बढ़ा दिए हैं, जिसकी वजह से शहरी शदीद परेशानी दिखाई दे रही हैं। उनका यही कहना है कि हुकूमत को चाहिए कि वो होश के नाखुन लें और जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा किया है, उनका जो ऐलान किया है वो कीमतें वापस ली जाएं, ताकि लोग जो हैं वो बआसानी अपनी ज़िंदगी गुजर बसर कर सकें। जी ठीक है इमरान, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। उधर डॉलर की कदर में इजाफे का नया रिकॉर्ड, जबकि स्टॉक मार्केट भी क्रैश कर गई है। सरमायाकारों के अरबों रुपए डूब गए। कारोबार के खत्म पर KSE 100 इंडेक्स में 1242 पॉइंट्स की कमी रिकॉर्ड की गई, जबकि इंडेक्स 45,002 पॉइंट्स पर बंद हुआ। डॉलर की उड़ान भी जोरों पर है। इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपए 9 पैसे इजाफे के साथ 305 रुपए 53 पैसे की सतह पर बंद हुआ, जबकि ओपन मार्केट में डॉलर 319 रुपए 50 पैसे से बढ़कर 323 रुपए पर बंद हुआ है। आगे बढ़ें और यहां पर आपको बताएं, बन्नू में फौजी काफिले पर खुदकुश हमला, 9 जवान शहीद हो गए। ISPR के मुताबिक 5 जवान जख्मी हुए हैं। बन्नू के इलाके जानी खेल में यह हमला हुआ है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने इलाके को घेरे में ले लिया और इलाके में पाए जाने वाले दहशतगर्दों को खत्म करने के लिए सफाई की जा रही है। एक मोटरसाइकिल पर सवार खुदकुश बमबार ने जनरल एरिया जानी खेल जिला बन्नू में फौजी काफिले पर खुद को धमाके से उड़ा दिया। नायब सूबेदार सनोबर अली समेत 9 जवान शहीद हुए। ISPR की जानिब से कहा गया है कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी की लानत को खत्म करने के लिए पुरअज़्म हैं। हमारे बहादुर सिपाहियों की ऐसी कुर्बानियां हमारे अज़्म को मज़ीद मजबूत करती हैं। दहशतगर्दी की कार्रवाई में 9 बहादुर सिपाहियों की शहादत से दिल टूट गया है। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का कहना है कि बहुत से जवान जख्मी हुए। ऐसी हरकतें काबिले मज़म्मत हैं। मेरी हमदर्दियां शहदा और जख्मियों के अहले खाना के साथ हैं। पाकिस्तान ऐसी दहशतगर्दी के खिलाफ पुरअज़्म है। उधर कराची के इलाके अजीजाबाद में लूटमार की कोशिश के दौरान शहरी की फायरिंग से एक डाकू हलाक हो गया, साथ ही जख्मी हालत में फरार हो गया। बिजली का बिल तो देना होगा, जो मुआहदे हुए हैं वो हर सूरत पूरे करेंगे।
निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ ने बता दिया। इस्लामाबाद में सीनियर सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए अनवारुल हक काकड़ ने मज़ीद कहा कि बिजली के बिल्स का मामला IMF के साथ मिलकर देख रहे हैं। 48 घंटे में बिजली बिलों पर रिलीफ देने का ऐलान भी किया गया है। IMF को तजावीज़ देती हैं, हम झूठे वादे करेंगे और ना ही अपनी जिम्मेदारियों से पीछे हटेंगे। बिजली के बिलों के मसले को बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जा रहा है। मैंने अपने वज़रा को कामों का टारगेट दे दिया है, जो काम नहीं कर सकते उनका बताएं कि वो क्यों नहीं कर सकते। जबकि इंतखाबात से मुतालिक सवाल पर निगरान वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि इंतखाबात की तारीख इलेक्शन कमीशन ने देनी है, इलेक्शन होगा तो हम चले जाएंगे। रिकवरी का प्रोसेस है उसको इतना ज़्यादा इनएफिशिएंट 30, 35, 40 सालों में हमने कर दिया। हमारा जो ट्रांसमिशन का निज़ाम है, एक तो पैदावार का निज़ाम है, फिर ट्रांसमिशन का निज़ाम है, फिर उसको रिकवरी करने का निज़ाम है। ये तीनों फ्लॉड है। पहले आपने वो गलत कर दी कॉन्ट्रैक्ट्स। हाइडल की जो प्रोडक्शन थी वो नहीं बढ़ी। वो इस मुल्क में 2 बड़े डैम मंगला और तरबेला के बाद कोई काबिल ज़िक्र हाइडल प्रोडक्शन के हवाले से वो हम नहीं कर पाए। एक तरफ एक शहर में बिलों को जलाया जा रहा है, एहतजाज किया जा रहा है, उसी शहर में 200 मेगावाट, 400 मेगावाट, 500 मेगावाट शहर और शहरों का मैं एक क्लस्टर के तौर पे कह रहा हूँ। पाकिस्तान ने बिजली सारिफीन को रिलीफ फराहम करने के लिए IMF के साथ एक प्लान शेयर कर दिया है। वज़ारत ख़ज़ाना की टीम ने आलमी इदारे के हुकाम से बिजली के बिलों में रिलीफ पर बातचीत की। IMF को मुआहदे की किसी किस्म की खिलाफवर्जी न करने की भी यकीन दहानी करवाई गई। जबकि पाकिस्तान ने हंगामी ज़रूरत के लिए मुख्तस बजट को रिलीफ के लिए इस्तेमाल करने की तजवीज़ दे दी है। ज़राए के मुताबिक रिलीफ पैकेज 400 यूनिट्स तक बिजली इस्तेमाल करने वाले सारिफीन तक महदूद हो सकता है। जबकि इस हवाले से इस्लामाबाद से अशफाक मुगल की ये रिपोर्ट देखिए। निगरान हुकूमत बिजली के बिलों पर रिलीफ के लिए IMF से बात आगे बढ़ाने लगी। अवाम को रिलीफ देने के लिए मुजवजा प्लान IMF से शेयर कर दिया गया। प्लान के तहत बिजली के बुनियादी यूनिट को मरहलावार बढ़ाने जबकि बिजली के बिलों की अदायगियों में सहूलत देने की तजवीज ज़ेरे गौर है। हर सारफ को बिजली के बिल किस्तों में अदा करने की सहूलत देने की तजवीज है। अगस्त और सितंबर के बिलों को अकसात में लेने के लिए वजारत खजाना तहरीरी गारंटी देगी। IMF ने रजामंदी जाहिर की तो 2 माह के लिए मुआहदा हो सकता है। ज़राए का कहना है कि बिजली की चोरी रोक कर 250 अरब रुपए के रिलीफ के लिए रकम जमा करने का प्लान तैयार कर लिया गया है। ज़राए वजारत खजाना के मुताबिक बिजली के 400 यूनिट्स तक इस्तेमाल करने वालों को रिलीफ देने का प्लान ज़ेरे गौर है। रवा साल मई के बाद एक बार फिर पाकिस्तानी रुपया दिवालिया होने के नहज पर पहुंचने वाले श्रीलंका की करेंसी से भी नीचे आ गया है। जबकि $1 320 श्रीलंकन रुपए और 324 पाकिस्तानी रुपए के बराबर हो गया है। मई में $1 305 पाकिस्तानी रुपए जबकि 304 श्रीलंकन रुपए के बराबर था। पाकिस्तानी रुपए का जवाल ना रुका। पाकिस्तानी रुपया दिवालिया होने की नहज पर पहुंचने वाले श्रीलंका की करेंसी से भी नीचे आ गया। $1 320 श्रीलंकन रुपए जबकि 324 पाकिस्तानी रुपए के बराबर हो गया। मई में $1 305 पाकिस्तानी रुपए जबकि 304 श्रीलंकन रुपए के बराबर था। 3 माह में भारतीय रुपए में भी 25 पैसे बेहतरी आई और ये $1 82.75 रुपए के बराबर है। इसी तरह 3 माह के दौरान 2% कमी के साथ $1 109 बांग्लादेशी टके के बराबर है। नेपाली रुपया 3 माह बाद भी डॉलर के मुकाबले में 132 पर बरकरार है। उधर $1 के मुकाबले में भूटानी करेंसी निगिलतरम 0.75 की मामूली कमी से 82.75 निगिलतरम हो गया। 3 माह के दौरान पड़ोसी मुल्क अफगानिस्तान की करेंसी की बेहतरीन परफॉर्मेंस रही। डॉलर के मुकाबले में अफगानी करेंसी में 6 अफगानी बेहतरी आई और अब $1 81 अफगानी के बराबर है। 49 करोड़ करप्शन करने वाला नैब से बचकर आजाद हो जाए, ये संजीदा मामला है। लगता है अब आमदन से जायद असासे रखना जुर्म नहीं रहा। नैब तरमीम के खिलाफ केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स वकील ख्वाजा हारिस ने कहा कि अदालत पार्लियामान की मखसूस अफराद को फायदा पहुंचाने की कानून साजी का जायजा ले सकती है। जबकि एडवोकेट मखदूम अली खान ने दलाल दिए कि नैब तरमीम के माजी के तलाक से मुतालिक सवाल किया गया था।
قانون سازی کے ماضی کے طلاق کی آئین میں کوئی ممانعت نہیں۔ خود چیف جسٹس منیب نے ہائی کورٹ میں اپنے فیصلے میں قرار دیا کہ ماضی سے طلاق ہونے والے قوانین کالعدم نہیں قرار دیے جا سکتے۔ کیس کی سماعت آج پھر ہوگی۔ ادھر چوہدری پرویز الہی کی نیب گرفتاری کے خلاف درخواست پر سماعت۔ لاہور ہائی کورٹ نے چوہدری پرویز الہی کو آج صبح 10 بجے پیش کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ ڈیپٹی پروسیکیوٹر نیب سید وقار حسین نقوی نے عدالت میں جواب جمع کروا دیا ہے، جبکہ نیب پروسیکیوٹر کے مطابق چوہدری پرویز الہی کی سیکیورٹی کے لیے چیف سیکرٹری کو درخواست بھی دے دی گئی ہے۔ سیکیورٹی انتظامات کے بعد چوہدری پرویز الہی کو پیش کیا جا سکتا ہے۔ دوسری جانب ضلع کشمور کی تحصیل تنگوانی کے کچے کے علاقے میں بے رحم ڈاکوؤں کا مغوی نوجوان پر تشدد کا یہ واقعہ ہے۔ لاڑکانہ کے وقار حسین پر تشدد اور زخمی کرنے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر شیئر کر دی۔ ڈاکوؤں کا مغوی کی رہائی کے لیے 30 لاکھ روپے تاوان کا مطالبہ بھی سامنے اب تک آ چکا ہے۔ آپ کو ایک مرتبہ پھر سے اپڈیٹ کرتے چلیں۔ ضلع کشمور کی تحصیل تنگوانی کے کچے کے علاقے میں بے رحم ڈاکوؤں کا مغوی نوجوان پر تشدد کا یہ واقعہ ہے۔ لاڑکانہ کے وقار حسین پر تشدد اور زخمی کرنے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر شیئر کر دی گئی۔ ڈاکوؤں کا مغوی کی رہائی کے لیے 30 لاکھ روپے تاوان کا مطالبہ بھی سامنے آیا ہے۔ جہلم میں پولیس مقابلہ، 2 تاجروں کو قتل اور 2 کو زخمی کرنے والا اجرتی قاتل فیصل پہلوان مارا گیا۔ تفصیلات کے مطابق ملزم فیصل کو برآمدگی کروانے کے لیے لے جا رہے تھے، ساتھیوں نے فائرنگ شروع کر دی۔ ملزمان فیصل پہلوان کو لے کر فرار ہو رہے تھے، جبکہ ملزم کی فائرنگ سے زخمی ہو گیا ہے۔ ہسپتال لے جاتے ہوئے وہ دم بھی توڑ گیا۔ پہلوان نے 1.5 سال قبل بیوی کو بھی قتل کیا تھا، جبکہ وہ مبینہ طور پر اجرت لے کر 15 افراد کو قتل کر چکا ہے۔ اور ابھی آپ کو بتائیں، لاہور میں مہنگائی سے پریشان 2 محنت کش نوجوانوں نے چوری کی پہلی واردات کی اور پکڑے گئے۔ ایک ملزم سیکیورٹی گارڈ کی نوکری کرتا تھا۔ حماد اسلم کی یہ رپورٹ دیکھیے۔ سیکیورٹی گارڈ اور دوسرا حجام کی دکان پر ملازم تھا۔ گھر کا کرایہ جو ان سا تھا وہ دینا تھا، میں نے 3 ماہ کا کرایہ دینا تھا، جس کی وجہ سے یہ مجبوری کے تحت میں نے چوری کی۔ بس گھر کے حالات اتنے ناقص ہو گئے تھے، بجلی کا بل، گھر کا راشن، بس اسی وجہ سے ڈبل ڈیوٹی کرنے کے باوجود بھی مکمل نہیں تھا سسٹم ہو رہا۔ پولیس ریکارڈ کے مطابق دونوں عادی مجرم نہیں۔ ان کی فیملیز کو چیک کیا ہم نے، ان کے گھروں میں جا کے دیکھا ہے، یہ ہیں تو غریب لوگ ہی، یہ جو اپنے بارے میں بتاتے ہیں یہ ہیں ایسے ہی، اور جس سے ثابت ہوتا ہے کہ واقعی شاید انہوں نے مجبوری کے تحت یہ واردات کی ہے، لیکن کیونکہ وہ ہے تو جرم ہی۔ گھر کے واحد کفیل دونوں ملزمان کو پچھتاوا تو ہے ہی ساتھ یہ فکر بھی کھائی جا رہی ہے کہ گرفتاری کے بعد اب گھر کا خرچ کیسے چلے گا۔ کیمرہ مین فرحان شیخ کے ساتھ حماد اسلم، نیو نیوز لاہور۔ یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔ نگران حکومت نے عوام پر پیٹرول بم گرا دیا۔ پیٹرول 14 روپے 91 پیسے جبکہ ڈیزل 18 روپے 14 پیسے مہنگا۔ نئی قیمتوں کا نوٹیفیکیشن جاری۔ بنو جانی خیل میں خودکش حملہ، نوجوان شہید، 5 زخمی ہو گئے۔ ISPR کے مطابق موٹر سائیکل سوار بمبار فوجی قافلے سے ٹکرایا تھا۔ اور چوہدری پرویز الہی کا نیب گرفتاری کے خلاف کیس، لاہور ہائی کورٹ نے آج صبح 10 بجے PTI صدر کو پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ اپڈیٹس آپ جان چکے، یہاں پر آپ کو بتائیں آج کراچی بند رہے گا۔ تاجر برادری آج ہڑتال کرے گی۔ آل سٹی تاجر اتحاد کی اپیل پر کراچی چیمبر آف کامرس نے بھی ہڑتال کی حمایت کر دی ہے، جبکہ شہر قائد کی تمام مارکیٹیں، سپر سٹورز اور شاپنگ پلازے آج بند رہیں گے۔ ادھر بجلی کے بلوں میں اضافے کے خلاف عوام کا پارا ہائی ہو گیا۔ ملک بھر میں احتجاج اور ریلیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ اسلام آباد کے تاجروں کی جانب سے شٹر ڈاؤن ہڑتال کی گئی، جبکہ لاہور کے علاقے آرے بازار اور ہربنس پورہ میں لوگ سڑکوں پر نکل آئے۔ کینال روٹ بلاک کر دی۔ ڈیرہ غازی خان، صادق آباد، منٹن آباد، گوجر خان اور حافظ آباد میں بھی تاجر تنظیموں اور شہریوں کا احتجاج جاری ہے، جبکہ حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کی گئی، بل بھی جلا ڈالے۔ بلوں کی ادائیگی نہ کرنے کا اعلان۔ مظفر آباد، آزاد کشمیر میں بھی مکمل پہیا جام اور شٹر ڈاؤن۔
مظاہرین نے اشرافیہ کی مراد ختم کرنے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ سرگودا میں گونگے بہرے افراد کا بجلی کے زائد بلوں کے خلاف احتجاجی مظاہرہ۔ خصوصی افراد نے سول ہسپتال چوک میں ٹائرز کو آگ لگا کر ہر قسم کی ٹریفک معطل کر دی۔ خصوصی افراد نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ خصوصی افراد کے لیے بجلی سستی اور 200 یونٹ تک بجلی کے یونٹ مفت کیے جائیں۔ مہنگائی کی شدید لہر نے دہاڑی دار مزدور کی زندگی کو اجیرن بنا دیا ہے۔ مزدور گرمی کی تلخی برداشت کرنے کے باوجود فاقہ کشی کی زندگی گزارنے پر مجبور ہو گئے۔ رپورٹ کر رہے ہیں فیصل آباد سے وقاص شراز۔ مہنگائی بے روزگاری نے دہاڑی دار مزدور کی کمر توڑ کر رکھ دی۔ صبح سے لے کر رات کے تک روزگار کی تلاش میں بیٹھے مزدور مایوس ہو کر لوٹنے لگے، جس کے باعث ان کے گھروں میں فاقے ہونے لگے۔ 15-20 ہزار بل آ رہے ہیں، ہم کھانا کھلائیں گے بچوں کا کیا کھلائیں؟ اس حکمران سے تو اچھا ہے ہم کو مار دیں۔ بجلی گیس کے بلوں نے مزدوروں کی رہی صحیح کسر بھی نکال دی۔ مزدور کہتے ہیں اب تو بھیک مانگنے اور خودکشیاں کرنے کے سوا ان کے پاس کوئی راستہ نہیں۔ ہر بندے کے ہاتھ جوڑے ہونے میں ٹکر دیو، دیہڑی لپٹی گئے نہیں پی، بچے بھوکے پہ مردیں، دسو ساڈا کی حالت کرنا چاہیے۔ کاروبار تے ہے کوئی نہیں تے یہ حالات ایسے ہوئے پے آ تے بجلی دے بل دینے بڑے ساڈے واسطے اوکھے ہوئے پے۔ اسی بل دین تو بیٹھے ہیں، ساڈے کو بل 10,000 روپے آیا پیا، کرائے تے مکان ہے گا وا، ساڈے حکمران ساڈے بارے سوچ نہیں رہے ہیں۔ دیہڑی دار مزدوروں نے نگران حکومت سے مطالبہ کیا کہ ہوش کے ناخن لے کر مزدوروں کی زندگی پر توجہ دیں تاکہ مزدور کا چولہا جل سکے۔ دوسری جانب ملک میں جاری مہنگائی کے اثرات غریب کی سواری پر بھی پڑنے لگے ہیں۔ تیل کے نرخوں میں مسلسل اضافے کے بعد گاڑیوں کو ترک کر کے سائیکل کے استعمال میں اضافہ کیا ہوا کہ اس کے نرخ ہی بڑھا دیے گئے۔ پشاور سے جمیل خان رپورٹ کریں گے۔ پشاور میں سائیکل بھی مہنگی ہو گئی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھنے کے بعد شہریوں نے سائیکل استعمال کرنا شروع کی تو اس کے بھی ریٹ بڑھ گئے۔ پشاور میں ایک سال کے دوران نئی اور پرانی سائیکلز کی قیمت میں 40 سے 60% تک اضافہ ہوا ہے۔ یہ بس سائیکل بہت مہنگی ہو گئی ہے، ہم گاڑی بھی نہیں خرید سکتے، کوئی موٹر نہیں خرید سکتے، وہ سائیکل ہے، بچے تنگ کر رہے ہیں، وہ بھی لینے آئے ہیں، وہ بھی مہنگی ہو گئی ہے۔ دوسری جانب دکانداروں کا کہنا ہے سائیکلوں کے نرخ بڑھنے سے گاہک بغیر خریداری واپس لوٹتے ہیں۔ جو بھی سائیکل ہم 1 سال پہلے جس ریٹ پہ خرید رہے تھے نا، ابھی اس سے 2 گنا زیادہ بڑھ گیا ہے۔ پشاور کے عوام کہتے ہیں سائیکل کی قیمتوں میں کمی لانا چاہیے تاکہ شہریوں کو سستی سواری کا حق مل سکے، کیونکہ پیٹرولیم مصنوعات کے نرخوں میں اضافے کے باعث پبلک ٹرانسپورٹ کے کرائے بڑھ گئے ہیں جو ان کی برداشت سے باہر ہے۔ کیمرامین دوست محمد کے ساتھ جمیل خان، نیو نیوز پشاور۔ ادھر فیصل آباد کے رہائشی پردیسی نامی شہری کا انوکھا شوق، گاڑی کا شوق پورا کرنے کے لیے موٹر سائیکل کو ہی کار کا روپ دیا اور روزگار کا ذریعہ بنا لیا۔ فیصل آباد سے ساجد خان پردیسی سے ملوا رہے ہیں اپنی اس رپورٹ میں۔ شوق کا کوئی مول نہیں، فیصل آباد کے نوجوان پردیسی نے موٹر سائیکل پر چلتی پھرتی خوشبو اور نگینوں کی دکان سجا لی۔ پردیسی کا کہنا ہے کہ اس نے اپنے شوق کو پورا کرنے کے لیے دکان بنائی اور 6 لاکھ روپے لگا کر سجایا۔ میرا شوق ہے نگینے کا، خوشبو کا، اور باہر علاقے میں سیل کرنے ہیں، ٹھیک ہے، تے یہ اپنا شوق ہے وا گڈی دا، گڈی کی باہروں منگائی ہے۔ اپنی مثال آپ دکان جہاں سے بھی گزرتی ہے دیکھنے والے دیکھتے ہی رہ جاتے ہیں۔ خوشبو لگانا نبی کی سنت ہے اور خوشبو جو ہے بہت اچھی ہے، اس نے بہت زیادہ ڈیکوریشن کی ہوئی ہے، خوشبو میں ریڑی لگائی ہوئی ہے۔ چلتی پھرتی دکان سے لوگ اپنی پسند کی خوشبو اور نگینے خریدتے ہیں، جس سے پردیسی کا شوق پورا ہونے کے ساتھ گھر کا گزر بسر بھی اچھا ہو جاتا ہے۔ کیمرامین آصف نواب کے ساتھ ساجد خان، نیو فیصل آباد۔ بانسری کی مختلف شکلیں ہوتی ہیں اور اس میں 6 سوراخ ہوتے ہیں۔ بانسری بجانے والا اس میں اپنا سانس پھونکتا ہے تو ہر طرف میٹھے سر بکھر جاتے ہیں۔ جی ہاں، ایک ایسے ہی بانسری نواز سے ملوا رہی ہیں حسنہ طارق اپنی اس رپورٹ میں۔ کہتے ہیں جب روم جل رہا تھا تو شہنشاہ نیرو بانسری بجا رہا تھا۔ بانسری کی تار نے اگر ہوش مندوں کو مدہوش کیا تو دیوانوں نے اسے معرفت کے سربستہ رازوں تک پہنچنے کے لیے وسیلہ بنایا۔ جی ہاں، آج ہم آپ کی ملاقات ایک ایسے ہی بانسری نواز سے کرا رہے ہیں جو اپنے آپ میں بے مثال ہے۔ تیرے پیار دی ٹھگی ہوئی ساں، کھیڑیاں نال کیویں واسطی تیری ونجلی نال لگی ہوئی ساں۔ کیمرامین سنی جیمز کے ساتھ حسنہ طارق، نیو نیوز، لاہور۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں اور یہاں پر آپ کو بتائیں بھٹ شاہ میں سندھ کے صوفی شاعر
हजरत शाह अब्दुल लतीफ भटाई के 280वें सालाना 3 रोज़ा उर्स का आगाज हो गया। उर्स के पहले रोज सरकारी सतह पर आम तातील का ऐलान किया गया। उर्स में शिरकत के लिए मुल्क के कोने कोने से ज़ाहिरीन आ रहे हैं। इस हवाले से देखते हैं नासिर शेख की ये रिपोर्ट। सिंध को सूफियों की सरजमीन कहा जाता है। इन्हीं में सफ़े अव्वल के सूफी शायर हजरत शाह अब्दुल लतीफ भिटाई रहमतुल्लाह अलैह, जिनके भिटशा में 280वें सालाना 3 रोज़ा उर्स का आगाज हो गया। मुल्क और बैरूनी ममालिक से शाह साहब के लाखों अकीदतमंद मज़ार पर हाजिर होकर फातह खानी, कुरान खानी में मसरूफ़ हैं। हजरत शाह अब्दुल लतीफ भिटाई ने अपनी शायरी के ज़रिए मोहब्बत, अमन और भाईचारे का पैगाम दिया। आज भी इनके मज़ार पर रागी फ़कीर तंबूरा पर शाह साहब का पैगाम ज़ायरीन तक पहुँचाते हैं। उर्स के मौके पर आने वाले ज़ायरीन के लिए लंगर और ठंडे पानी का खुसूसी इंतज़ाम किया गया है, जबकि सिक्योरिटी के भी सख्त इंतजामात हैं। कैमरामैन आदिल खान के साथ नासिर शेख, नियो न्यूज़, भिटशा। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद, साथ रहिए। वेलकम बैक। अभी आपको बताएं, प्रेस क्लब मलेशिया के मेंबरान की तकरीब हल्फ बर्दारी, नामुंतखब अहदेदारान ने गैर जानिबदारी से सहाफ़ती खदमात सर अंजाम देने का अहद किया है। तफसीलात के मुताबिक प्रेस क्लब मलेशिया के इंतखाबात में अवैस दाद चौधरी को कसरत राय से सदर, इरफान लतीफ़ सैफी को चेयरमैन, दातू जमील को सीनियर नायब सदर, सैयद खुर्रम अब्बास शिरासी को नायब सदर, जबकि मोहम्मद वक़ार खान को जनरल सेक्रेटरी मुंतखब किया गया है। इस मौका पर मेंबरान से ज़ाती पसंद और नापसंद से बालातर होकर सहाफ़ती खदमात अंजाम देने का हल्फ भी लिया गया है। उधर पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन के सेक्रेटरी हैदर हसनैन के खिलाफ अदम एतमाद PHF की कांग्रेस का हंगामी इजलास 8 सितंबर को तलब कर लिया गया। पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन के सदर ब्रिगेडियर रिटायर्ड खालिद सज्जाद खोकर ने इजलास तलब किया है। कांग्रेस इजलास की सदारत ब्रिगेडियर रिटायर्ड खालिद सज्जाद खोकर खुद करेंगे। PHF के सेक्रेटरी हैदर हुसैन को एतमाद का वोट लेना एजेंडे में शामिल। हैदर हुसैन एतमाद का वोट न ले सके तो कांग्रेस किसी दूसरे मेंबर को सेक्रेटरी मुंतखब कर लेगी। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। आप देखते रहिए न्यू न्यूज़ पाकिस्तान, न्यूज़ की आवाज़।